Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, सऊदी अरब से एक वफ़द आया पाकिस्तान और सुना कि इन्वेस्टमेंट के लिए आए हैं। वो इन्वेस्टमेंट के लिए आए थे और कहानी क्या है इस पे मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ राय पेश कर रहे हैं। आपको मैं एक चीज़ याद कराना चाहता हूँ कि आज से कोई 4-5 वीडियो पहले या मे बी लिटिल मोर मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि मिस्र ने अपना एक शहर रासुल हिकमा जिसका नाम है UAE को $35 बिलियन में बेच दिया और शर्त ये रखी कि यहाँ से जो इनकम होगी उसका इतनी परसेंटेज हर साल आप हमें देंगे और यहाँ पे कवानीन जो होंगे वो हमारे इजिप्ट के चलेंगे। इस का जिक्र करते हुए मैंने उस वीडियो में आपसे कहा था कि पाकिस्तान को ऐसे बहुत सारे मौके मिले हैं, बहुत सारे हमारे पास ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हम देकर बहुत बड़ा फ़ायदा हासिल कर सकते थे, लेकिन आज तक हमारे जर्नैलों ने तो फ़ायदा उठा लिया लेकिन आवाम के लिए कभी कोई अच्छी डील नहीं की। मसलन आपके पास दुनिया के बेहतरीन जो है टूरिज़म की जगह मौजूद है, कभी उस तरफ आपने गौर किया? इमरान खान कर रहा था और इतना कर रहा था कि लोकल टूरिज़म बहुत बढ़ गई थी। टूरिज़म से कोई फ़ायदा उठाया? इतने बड़े पहाड़ आपके पास, खूबसूरत जगह नहीं उठाया। आपके पास वो बंदर आइलैंड निकल रहा था कराची के करीब, उससे फ़ायदा उठाया? वो $200 बिलियन खर्च करना चाहता था वहाँ पर UAE, लेकिन वो आसिफ जरदारी साहब ने वही लिसानियत शुरू कर दी, सिंध कराची हमारा हिस्सा, ये सब, और उनको इमरान ने समझाया लेकिन वो नहीं बाज आए। आपके पास गवादर पे कैसी कैसी आपने ज़मीनें ख़रीदी लोगों ने जाके और कहा ये होगा वो होगा, कोई भरपूर फ़ायदा उठाया? नहीं। सीपेक कोई भरपूर फ़ायदा उठाया? नहीं। किसी चीज़ से भी फ़ायदा नहीं उठाया, मासिवा जर्नैलों के ख़ानदानों ने वहाँ जो कुछ जी चाह किया, जैसे जी चाह कमाया। अच्छा, अब जो ये सऊदी वफ़द आया था वो ये कहने आया था कि हम ऑयल रिफाइनरी लगाएंगे, पाकिस्तान में लगाना चाहते हैं, लेकिन वो रिफाइनरी हम गवादर में लगाएंगे। जब उनसे कहा गया ये भी जगह दूसरी भी मौजूद है तो उन्होंने कहा ना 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 ना, हमारी चॉइस तो वो है गवादर। अब इस पे गौर व फिक्र करने की बात है कि गवादर ही क्यों। इस पे आज एक बहुत अच्छा प्रोग्राम हैदर मेहदी साहब ने किया है और उसको आप सब ज़रूर देखिएगा। उसमें बड़े 3 जॉइंट्स वर्स देयर, शाहीन साहब आई, हमारे वो क्या नाम है हैदर मेहदी साहब, मदीना के लिए, बादशाहत के लिए नहीं, सलमान के लिए नहीं, उसकी हिफाजत के लिए तो ठीक है हमारी ज़िम्मेदारी है, इनकी अय्याशी हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। अच्छा, दूसरी बात ये देखिए कि सऊदी अरब अब आपका नहीं हिंदुस्तान का दोस्त है। क्यों? आप देख लीजिए, ये कश्मीर पर जो गिव अप करवाया गया है ये सऊदी अरब ने पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान में गिव अप करवाया है और वो फेड अप हो गया था इमरान खान से भी कि यार हर वक्त तुम OIC में कश्मीर का मसला लेके क्यों आते हो, हमारी भारत में इन्वेस्टमेंट है, उसकी $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हो रही है वहाँ पर। आपके वहाँ तो उसने वहाँ $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट भेजी थी और आपके वहाँ जो है वो 100 टन खजूरें भेजी थी अभी रमज़ान में। तो ये हैसियत है आपकी उनके नज़दीक। ज़ाहिर बात है, आपको पता है सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा भीख मांगने वाले लोग कौन है? सुन के मेरा तो दिल टूट गया, पाकिस्तानी। अच्छा, सऊदी अरब सिर्फ अपनी ज़ात का दोस्त है, उसको अपनी इन्वेस्टमेंट देखनी है, उसको पाकिस्तान से भाई कोई चक्कर नहीं भाई। आज इस दौर में कोई किसी का भाई नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। सबके सियासी मकासद हैं और वो ऐसे लोग हैं इतने मुतकब्बिर और ऐसा यूटर्न लेने वाले कि आपको हैरान कर देंगे, और हैरान कर दिया है। अच्छा, अब जो ग्वादर के मसले पे जब आप नज़र डालते हैं और जब वो ये कहते हैं कि यहाँ आप हमें ऐसे दें, इस राइट सारे हुकूक उनके पास होंगे, कोई वीज़ा नहीं होगा, जो आना है आए, जो जाना है जाए, ठीक है। वहाँ पे फिर वो क्या कुछ करेंगे, क्या कुछ करवाएंगे,
وہ امریکن انٹرسٹ کے لیے کام کریں گے، ہو سکتا ہے چائنا پہ نظر رکھوائیں، جو کچھ بھی کروائیں، یقیناً یہ کروائیں گے۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے، ہم جس کی امریکہ سے دوستی سنس انسیپشن آف پاکستان جب سے ہماری چلی آ رہی ہے، ہم یہ کام خود کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں خود کرنا چاہیے، ان کے تھرو کیوں کریں؟ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں امریکہ سے، خراب تعلقات ہونے کے باوجود بھی۔ اور دیکھیے، میں یہ کہتا ہوں یہ تعلقات ہم کو استوار رکھنے چاہیے، کنٹینیو رکھنے چاہیے۔ پاکستان اپنی وہ جو تھے نا کہ انڈیپینڈنس، وہ تو حیثیت کھو چکا ہے، یہ بات آپ مان لیجئے۔ اچھا، اس کو ذرا تفصیل میں آ جاؤں گا، شاید آپ کو کچھ میری باتیں ناپسند ہوں تو لیکن مجھے ان ایڈوانس معاف کیجیے گا، لیکن میں حقائق ضرور آپ کے سامنے رکھ دوں۔ دیکھیے، دنیا میں کچھ اہم پوائنٹس ہیں، یہ ذہن میں سجا لیجئے تاکہ کم وقت میں زیادہ کمیونیکیشن ہو۔ اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو گمبھیر کمپلیکس میٹرز ہیں، موضوعات ہیں، ان کو میں آسان کر کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ دیٹس آل آئی ڈو، اور کچھ بھی نہیں۔ اچھا، پوائنٹ نمبر 1 میں کہہ رہا تھا، دیکھیے دنیا میں مستقل کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، نہ آپ کی صحت، نہ آپ کا حسن، نہ آپ کے حالات، نہ تعلقات، نہ حکومت، نہ اقتدار، یہ سب چیزیں بدلتی رہتی ہیں۔ ان کے بدلنے کا شکوہ نہیں کرنا چاہیے، اس کو نیگیٹو نہیں کہنا چاہیے، اس کو مان لینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ریئلسٹک ہیں اور ذہین آدمی ہیں۔ یہ پوائنٹ ذہن میں رکھیے۔ پوائنٹ نمبر 2، جو لوگ آپٹمسٹک ہوتے ہیں، زندگی کو صحیح پر امید اس میں دیکھتے ہیں، وہ یہ بات بھی جانتے ہیں، آپ کو بھی جاننا چاہیے کہ زندگی چاہے انڈیویجول کی ہو یا کسی قوم کی ہو، بڑی کمپلیکس ہوتی ہے، آسان نہیں ہوتی، بڑی کمپلیکس ہوتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، اف یو کین تھنک کریٹیکلی اینڈ آبجیکٹیولی، تو پھر آپ کو میری بات سمجھ میں آئے گی، آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی، ورنہ بہت سارے الزامات آپ دیں گے میری طرف۔ اچھا، پوائنٹ نمبر 4، دیکھیے نہ تو بہت زیادہ آپٹمسٹک ہونا چاہیے، نہ بہت زیادہ پیسمسٹک ہونا چاہیے، خوب غور سے جائزہ لینا چاہیے حالات کا، اور پھر اپنی رائے قائم کرنی چاہیے۔ اور چیزوں کو ہمیشہ ویسے دیکھیے جیسی وہ ہیں، ویسے نہ دیکھیے جیسی آپ چاہتے ہیں۔ کیسے دیکھیں گے آپ چیزوں کو؟ جیسی حقیقت پسندی میں وہ ہیں۔ یہ بہت ضروری چیز ہے ایک ذہین آدمی کے لیے۔ اچھا، تو میں آپ سے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ کہہ رہا تھا، اچھا اس سے پہلے کہ میں وہ اس بات پہ دوبارہ جاؤں، ایک اور چیز کہ جب آپ ریئلسٹک ہو جاتے ہیں نا، تو آپ کے لیے نئے نئے دروازے کھلتے ہیں، زندگی میں کامیابی کے نئے نئے دروازے کھلتے ہیں، اور جو پرانے ہینگ اپس ہوتے ہیں نا، جن پہ آپ یادوں میں پریشان رہتے ہیں، وہ ٹوٹ جاتے ہیں، وہ چھوٹ جاتے ہیں، آپ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ یہ ضروری ہے زندگی کے لیے کہ جو چیز، جو لمحہ بیت گیا وہ بیت گیا، اگر آپ اسی میں ہینگ اراؤنڈ کریں گے تو آپ اپنے آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے، ڈپریشن میں جائیں گے، آپ ترقی نہیں ہوتی آپ کی پھر۔ اچھا دیکھیے، میں جب آپ سے یہ کہتا ہوں کہ پاکستان نے اپنی وہ حیثیت جو ہے نا، انڈیپینڈنٹ ایک حیثیت جو تھی ایک ملک کی ساورنٹی، وہ آپ کھو چکے ہیں، آپ کی عصمت لٹ چکی ہے، ان جرنیلوں نے لوٹ لی ہے اور مفاد پرست سیاستدانوں نے۔ نہیں ہے، اب آپ ورجن نہیں ہیں، آپ کی عزت ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں، دیر سے ماننا پڑے گا۔ اچھا، جب آپ ایگزامینیشن ہال میں جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کو جو بھی ہوتا ہے 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے، جب وہ مکمل ہو جاتے ہیں تو پھر بیل بج جاتی ہے، دین پارٹی از اوور۔ میں اکثر یہ آپ سے کہتا، پارٹی از اوور، ٹرن آف دا لائٹ، اب آپ پیپر واپس کیجئے، ٹائم ختم ہو گیا۔ اچھا، میں آپ کے سامنے جو حقائق رکھ رہا ہوں، اس سے آپ غمزدہ نہ ہوئیے گا، سوچئے گا ضرور، غمزدہ نہ ہوئیے گا، لیکن یہ ہے حقائق جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور آپ کو ماننا چاہیے۔ ہم آج تک ایک قوم نہیں بن سکے، ہم آج بھی پنجابی ہیں، سندھی ہیں، مہاجر ہیں، پٹھان ہیں، بلوچی ہیں، سندھی ہیں، یہ ہے۔ پہلے سے شدت ذرا کم ہو گئی ہے، لیکن ہے ابھی تک یہ سب کچھ۔ آج بھی آپ شیعہ ہیں، سنی ہیں، وہابی ہیں، بریلوی ہیں، دیوبندی ہیں،
मुसलमान कम और फ़िरक़ा बंदी पे ज़्यादा ज़ोर है। अच्छा, पॉइंट नंबर 3, करप्शन हमारे खून में शामिल हो चुकी है, लगता है हवा में, स्पिनिंग इन द हवा, उसके साथ घूमती है। पॉइंट नंबर 5, जर्नैलों ने और मफाद परस्त सियासतदानों ने पाकिस्तान को लूट लिया है, ये हक़ाइक़ है। पॉइंट नंबर 6, जर्नैलों ने आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ा के रख दी। पॉइंट नंबर 7, इन जर्नैलों ने आज तक एक जंग भी नहीं जीती, और अब जो भी जर्नैल रिटायर हो रहा है वो बिलियनर बनकर रिटायर हो रहा है। क्या? नॉट मिलियन, बी फॉर बिलियन, बिलियनर बनकर रिटायर हो रहा है। और जो मौजूदा साहब हैं, इनकी भी यही कोशिश है कि इनको 2-4 बिलियन मिल जाए तो ये सारे हुक्म मान लेंगे। भाई ये हुक्म क्यों मानेंगे, हम खुद क्यों ना हुक्म माने, और हम क्यों ऐसा करें, इसकी मैं आपको आई विल गिव यू माय गुड रैशनल इंशाल्लाह। अच्छा, अभी मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि पाकिस्तान की वो जो इंडिपेंडेंट हैसियत थी ना मुल्क की, वो जर्नैलों ने, मफाद परस्त सियासतदानों ने बेच के, लूट के ऐसी की तैसी उसकी कर दी है। अब आपको तो बिकना ही है हर सूरत में, तो फिर उसके हाथ बिकें जहाँ फ़ायदा ज़्यादा हो, या उसके हाथ बिकेंगे जो ज़्यादा जालिम हो और कम फ़ायदा हो? कहाँ जाएंगे? आपको कहाँ जाना चाहिए? पाकिस्तान को चाइना की तरफ से कम्प्लीटली यू टर्न लेना चाहिए। अच्छा, मैं ये बात इसलिए आप कहेंगे आप ये बात इसलिए कह रहे हैं, आप एक इल्ज़ाम लगाएंगे, और सही है आपका इल्ज़ाम कि आप तो अमेरिका के नमक ख्वार हैं, यहाँ के सिटीज़न हैं, आप तो ऐसी बात करेंगे। ये वजह है, आप मुझसे इख्तलाफ करने का जो हक़ रखते हैं, मैं आपके उस हक़ में आपके साथ खड़ा हूँ अपने ख़िलाफ़। मैं आपकी ये बात मान लूँगा, क्योंकि मेरा मज़हब यही सिखाता है, जहाँ 6 महीने से ज़्यादा रहो वहाँ की नमकख्वारी करो। अच्छा देखिए, चाइना, अगर कल रात ये अनाउंस कर दिया जाए कि चाइना की एम्बेसी के बाहर चले जाइए, वीज़ा लग रहा है, मुस्तकिल शहरियत मिल रही है, और इधर अमेरिका में मुस्तकिल शहरियत मिल रही है, आपके ख्याल में लोग कहाँ जाएंगे? अच्छा, मुझसे जब आप डायलॉग करें बिल्कुल प्रैक्टिकल हो गया, बिल्कुल ओपन दिल के साथ कीजिए, ठीक है? कहाँ जाएंगे आप? मैं आपको बताता हूँ, अगर 1000 लोग चाइनीज़ एम्बेसी के बाहर हों तो 1 लाख लोग जो होंगे वो अमेरिकन एम्बेसी के बाहर खड़े होंगे। या आप सोशल एक्सपेरिमेंट करा के किसी दिन देख लीजिए। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि हमारी ज़बान मिलती है। अंग्रेज़ी हम जानते हैं, ये भी अंग्रेज़ी जानते हैं, हम चाइनीज़ नहीं जानते। अमेरिका में हम तालीम हासिल कर सकते हैं, दरवाज़े खुले हैं। हम अमेरिका में 1000 से ज़्यादा मसाजिद कायम कर चुके हैं। हमें यहाँ पे अपने मज़हब का प्रचार करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि चाइना में वो मुसलमानों को उसमें रखते हैं, बैरिक्स में, और जो कुछ हो रहा है वो जाके खुद आप तफसील जानिएगा, मैं अपना टाइम क्यों उस पर ज़ाया करूँ। आप यहाँ पे शादी ब्याह कर सकते हैं, तालीम हासिल कर सकते हैं, आप इन्वेंशन कर सकते हैं, आप बिज़नेस कर सकते हैं। यहाँ बिलियनर पाकिस्तानी हैं हमारे, मिलियनर भी और बिलियनर भी, जो $200 लेकर आए थे। ये फैसिलिटीज़ दुनिया में और कहीं नहीं है। आप किसी चाइनीज़ के पास बैठ जाइए तो आप 20 मिनट में बोर हो जाते हैं। उसके चेहरे पे एक ऐसा उसका पहाड़ की तरह सख्त चेहरा होता है, वो मुस्कुराना ही नहीं जानता। उसके और आपके दरमियान में कोई चीज़ कॉमन ही नहीं है। एक और बात मेरी याद रखिएगा, अगर जो क़ुव्वत आज अमेरिका को हासिल है, ये क़ुव्वत अगर चाइना के पास होती ना, तो अब तक वो इस दुनिया को 3 दफ़ा उड़ा चुके होते। वो इतने सख्त लोग हैं। मैं ये तो आपको ये भी नहीं देता हूँ इसकी मिसाल कि ये अहले किताब है, वो अहले किताब नहीं है, मैं ये इस तरफ नहीं जाता हूँ, लेकिन मैं मिजाज की बात करता हूँ, मुझे इसका इल्म है। वो एक सख्त मिजाज लोग हैं, एक ख़ास पैटर्न पे चलने वाले लोग हैं। वो एक ऐसा सूखा कारोबारी
علم رکھتے ہیں کہ وہ اسی پہ چلتے چلے جاتے ہیں. ساری شگفتگی، تازگی، خوبصورتی، ہریالی، سب کچھ یہاں پہ آپ کو ملتی ہے. تو ہم وہاں کیوں جائیں گے؟ ہم گوادر میں اگر ہمیں اڈے دینے، ہم ڈائریکٹ بات چیت کریں امریکہ سے، ایک لمیٹڈ بنیاد پہ وہ کریں اور کہیں یہاں پہ قوانین ہمارے چلیں گے. سعودی عرب والی ڈیل نہیں ہوگی کہ سعودیہ کے قوانین چلیں، نہیں. ہمارا ملک ہے، ہمارے قوانین چلنے چاہیے. یہ ساری باتیں اطمینان کے ساتھ ہو سکتی ہیں امریکہ کے ساتھ. امریکہ میں یہ پوٹینشیل ہے کہ وہ بات سن سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، مان سکتا ہے. آپ نے آج تک سوائے الزامات کے اور تو کچھ سنا ہی نہیں. اچھی بات ہے، کسی دن آپ سنیے گا. تو میرا ایک پروگرام تھا کہ میں ایک یہاں پہ اکثر ایک شارٹ فلم بنایا کروں، دکھایا کروں کہ یہاں پہ انسان اور حتیٰ کہ جانوروں کے بھی کیا حقوق ہیں، ان کا ہاسپٹل کیسا ہے، انسانوں کی حالت کیا ہے. ٹھیک ہے نا. آپ نے صرف وہ فورن پالیسی کا وہ رخ دیکھا ہے اور دوسرے جو اچھے رخ ہیں وہ کچھ نہیں دیکھے. صدام حسین کو دیکھا نا آپ نے، محمد قذافی کو. امریکہ کے دوسری خوبیاں نہیں دیکھی آپ نے. لاکھوں ملینز لوگ نکلتے ہیں فلسطین کے حق میں، پاکستان میں نہیں نکلتے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے، آپ کو یہ جرنیل بیچ چکے ہیں. اچھا، اب آپ جو ہے فیصلہ کر کے ان سے کہیے کہ نہیں بھائی، ہمیں تم نے اگر بیچنا ہے تو امریکہ کے ہاتھوں بیچو، چائنا کے ہاتھوں نہیں، ہم وہاں بور ہو جائیں گے. اور جہاں تک تعلق ہے عمران خان کا، عمران خان نہ تو دشمن ہے امریکہ کا، نہ امریکہ دشمن ہے عمران خان کا. ہاں، عمران خان ضدی بلما ہے، وہ کہے گا کہ میرے یہ باتیں مانو، تو یقین کیجئے امریکہ وہ باتیں مانے گا. تھوڑا سا ادھر ادھر کر کے وہ باتیں مان لے گا، کوئی راہ نکال لے گا پاکستان کے لیے. ان کے وہاں یہ سافٹنس ہے، یہ بہنا جانتے ہیں، یہ ریئلسٹک لوگ ہیں. چائنا کی طرح نہیں. ابھی تو آپ کے مراسم ہوئے ہی نہیں ہیں. خدا نہ خواستہ آپ اس بلاک میں چلے گئے نا تو پھر پتہ نہیں کیسے باہر نکلیں گے آپ. یہ میری گزارشات ہیں، اگر یہ آپ کی سمجھ میں آتی ہیں تو اس پہ آپ اس کو شیئر کیجئے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے گا، مجھے اپنے خیالات سے نوازیے گا. اور یہ ہیں بڑی سینسٹیو چیزیں، اس پہ ہمیں مستقل کام کرنا پڑے گا. مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. ہمارا شو ہوتا ہے جس کو پاکستان میں آج کل انہوں نے اس کی گردن دبا دی ہے. کہاں وہ جاتا تھا 25-50 کے سے اوپر، اب وہ 2-1 پہ آ کے رک جاتا ہے. تو جو لوگ اوورسیز پاکستانی ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یار یہ آپ شو جو ہے پاکستان میں دوستوں کو ضرور بھیجیے تاکہ ہم رائے عامہ ہموار کر سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.